Hello Hello guys, guys, welcome back to our channel. I'm Jolly. and I'm Nikita. कैसे हैं आप सब? आई होप आप बहुत अच्छे हो. So guys, आज हम जिस वीडियो पे रिएक्शन देने जा रहे हैं बहुत इंटरेस्टिंग है. So पहले हम आपको टाइटल बता देते हैं. तो वीडियो का टाइटल है हजरत मोहम्मद एंड द सीक्रेट ऑफ मिस्टीरियस सेंट इन मिराज. So guys, बहुत इंटरेस्टिंग लग रहा है और पहली बार हमने ऐसी कुछ मतलब हम्म. सेंट से रिलेटेड कुछ हमने देखा है. सेंट मतलब हाँ, हमने पहली फर्स्ट और टाइम देख रहे हैं. मिराज की तो हम बहुत बार देख हाँ, और चुके हैं. मिराज से रिलेटेड है तो हम बहुत एक्साइटेड हैं. सो मुझे ऐसा लग रहा है कि बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाली है. तो बिना किसी देरी के हम अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं. वीडियो को स्टार्ट करने से पहले हमारी वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करना और गाइस प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना. और अगर आपने अभी तक हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, वहां से हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो करना भी बिल्कुल मत भूलना. सो लेट्स स्टार्ट द वीडियो. बाज़ दफ़ा कोई खुशबू जब हम महसूस करते हैं तो उस खुशबू का असर इतना शदीद होता है कि चंद लम्हों तक हम खुद को ही महसूस नहीं कर पाते, और जो चीज़ें उन चंद लम्हों में हमारी सोच पर हावी होती हैं वो उस खुशबू से जुड़ी यादें होती हैं जो माजी में किसी खास वाक़े की याद हमें दिलाती हैं. लेकिन ये लम्हा इंतहाई मुख्तसर होता है, जैसे कोई चिंगारी जो जलकर फौरन बुझ जाए. कभी आपने अपने बच्चों की किताबों को सूंघने की कोशिश की है जो आप उनको नई क्लास के लिए लेकर देते हैं? उन किताबों में मौजूद खुशबू हमें उसी वक्त उसी क्लासरूम में पहुंचा देती है जिन क्लासरूम्स में कभी हम बैठकर पढ़ा करते थे. ये खुशबू हमें हमारा बचपन भी याद दिलाती है और हमारी जिंदगी के किसी और वाक़े की याद भी लम्हों में ताज़ा कराती है, क्योंकि इस किस्म की खुशबू का ताल्लुक एक गहरे राज से भी वाबस्ता है. वो राज आसमानों के सफर में हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उस वक्त महसूस हुआ था जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज की रात बैतुल मुकद्दस की तरफ जाते हुए मिस्र के करीब एक मुकाम से गुजरे तो उन्हें निहायत ही आला और जबरदस्त खुशबू आने लगी. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम से पूछा कि ये खुशबू कैसी है, तो आप अलैहिस्सलाम ने आसमानों के उस सफर पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जवाब दिया कि ये खुशबू एक कब्र से आ रही है. The scent of the, oh my God. एंड द नाइट ऑफ ये मिराज. ऐसा लग रहा है कि मूवी चल रही है हाँ, यार. मूवी है, प्रॉपर लग रही है. मेराज की रात उस मौजज़ाती सफर का आगाज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बैतुल्लाह से किया और लम्हों में ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सातवें आसमान को उबूर करके अल्लाह से मुलाकात के लिए तशरीफ ले गए. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुराक पर बैठे आसमानों में सफर फरमा रहे थे कि एक जगह पहुंचकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ऐसी खुशबू महसूस की जो तमाम आसमानों पर छाई थी. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम से फरमाया कि ये कैसी खुशबू है, तो आप अलैहिस्सलाम ने जो जवाब दिया वो वाकई में हैरान कुन था. आप अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया कि ये खुशबू किसी जले हुए जिस्म की खुशबू है. ये खुशबू उस खानदान के कब्र से आ रही है जिन्हें बहुत अरसा पहले वहशियाना तरीके से मार दिया गया था, और तब से उनकी कब्रों से ये खुशबू तमाम आसमानों को घेरे हुए है. वो कब्र मशाता उसके शोहर और उसके बच्चों की है. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर पूछा कि ये कौन लोग थे जिनकी कब्र से निकलने वाली खुशबू इतनी तेज है कि जिसकी वजह से तमाम आसमान मुअत्तर है. तो तब हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने मशाता के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उसका किस्सा बयान किया. ये बहुत अरसा पहले की बात है कि मिस्र के एक इलाके में एक शख्स ने एक अल्लाह की इबादत शुरू की, लेकिन वो अपनी उस इबादत को सबसे छुप कर करता रहा, क्योंकि उस दौर में वहाँ एक अल्लाह की इबादत को एक बड़ा जुर्म तस्वर किया जाता था, और जो भी ऐसा करते हुए पाया जाता तो उसे मौत की गांठ उतार दिया जाता. इसलिए वो शख्स अपने अमल में काफ़ी मुहतात था, लेकिन एक दिन उसका वो राज आश्कारा हो गया. उस शख्स ने एक औरत से शादी की और अपनी बीवी को भी एक अल्लाह की इबादत के बारे में तालीम दी. फिर कुछ अरसा बाद उसने दूसरी शादी की और अपनी दूसरी बीवी को भी वही तालीम दी, लेकिन उसकी बीवियों में से एक बीवी उसका वो राज संभाल ना सकी और उसकी इबादत के बारे में लोगों को बताना शुरू किया. अब वो शख्स मारे जाने के खौफ से वहां से कहीं दूर सहरा में भाग गया ताकि बादशाह के सिपाही उसको पकड़ ना सके.
لیکن ایک دن وہ سپاہی اسے تلاش کرنے میں کامیاب ہو گئے اور اس کو گرفتار کر لیا گیا، اور یہاں سے اس دل دہلانے والی کہانی کا آغاز ہوتا ہے۔ اس شخص کو گرفتار کرنے کے بعد اس وقت کے فرعون کے محل میں لایا گیا، جہاں اس فرعون نے حکم دیا کہ یہ شخص اپنی بیوی بچوں سمیت تمام عمر اس محل میں غلام رہے گا اور یہی اس کی سزا ہوگی۔ اس لیے وہ شخص اپنی بیوی، جس کا نام مشاطہ تھا اور جو اس شخص کے راز کی حفاظت کرتے ہوئے ایک اللہ پر ایمان لے آئی تھی، اس کو فرعون کی بیٹی کی خدمت کرنے کا کام سونپا گیا۔ فرعون کو یقین تھا کہ اس طرح وہ اپنے عقیدے سے باز آ جائیں گے اور اسی کو اپنا رب تسلیم کر لیں گے۔ لیکن ایک دن ایسا ہوا جس کا کسی کو بھی یقین نہیں تھا کہ ایسا بھی کچھ ہو سکتا ہے۔ ایک دن مشاطہ فرعون کی بیٹی کو کنگھی کرتے ہوئے اس مومنہ خاتون کے ہاتھ سے اتفاقاً کنگھی گر پڑی تو اس کی زبان سے بے ساختہ بسم اللہ نکل گیا۔ فرعون کی بیٹی نے کہا کہ خدا تو میرا باپ ہے، تو مشاطہ نے جواب دیا کہ نہیں، میرا اور تیرے باپ کا پروردگار اللہ ہے۔ فرعون کی بیٹی نے کہا کہ میں اس کی خبر اپنے باپ کو دوں گی، تو اس نے کہا کہ جو بھی ہو اسے کوئی فکر نہیں۔ پس اس نے اپنے باپ کو ساری بات سنا دی۔ فرعون نے اس خادمہ اور اس کے شوہر کو بلوایا اور کہا کہ تم میرے سوا کسی اور کو رب مانتے ہو؟ انہوں نے جواب دیا کہ ہاں، میرا اور تیرا پروردگار اللہ ہے۔ فرعون نے اسی وقت حکم دیا کہ تانبے کی گائے کو آگ میں تپایا جائے۔ جب وہ بالکل آگ جیسی ہو جائے تو پھر انہیں اور ان کے بچوں کو ایک ایک کر کے اس میں ڈال دیا جائے۔ اس مومنہ عورت نے فرعون سے کہا کہ میری ایک درخواست ہے۔ فرعون نے اس سے پوچھا کہ کیا ہے؟ تو اس نے کہا کہ میرے اور میرے شوہر اور میرے بچوں کی ہڈیاں ایک کپڑے میں جمع کر کے دفن کر دینا۔ فرعون نے کہا کہ ہمارے ذمہ تمہارے کچھ حقوق ہیں، اس لیے یہ منظور ہے۔ پھر فرعون نے حکم دیا کہ پہلے اس کے شوہر کو آگ میں ڈال دو، پھر ایک ایک کر کے اس کے بچوں کو بھی تپتی ہوئی آگ میں ڈال دو۔ اس کا شوہر اور اس کی دونوں بچیاں اس کی آنکھوں کے سامنے اس میں ڈال دیے گئے اور وہ فوراً جل کر راکھ ہو گئے۔ پھر سب سے چھوٹے کی باری آئی جو ماں کی چھاتی سے لگا ہوا دودھ پی رہا تھا۔ فرعون کے سپاہیوں نے اسے گھسیٹا تو اس نیک بندی کی آنکھوں تلے اندھیرا چھا گیا۔ اللہ تعالیٰ نے اس بچے کو اسی وقت گویائی عطا فرمائی اور اس نے اپنی ماں سے کہا کہ امی جان افسوس نہ کریں بلکہ آگ میں ڈال دیں، کیونکہ دنیا کا عذاب آخرت کے عذاب سے بہت ہلکا ہے۔ یہ بات سننے کے بعد مشاطہ کو صبر آ گیا اور اس کے دودھ پیتے بچے کو بھی آگ میں ڈال دیا گیا اور آخر میں مشاطہ کو بھی اسی آگ میں جلا دیا گیا۔ مشاطہ کا وہ بچہ تاریخ میں پہلا بچہ نہیں تھا جنہوں نے ماں کی گود میں ہی باتیں شروع کر دی تھیں۔ ان میں ایک حضرت عیسیٰ علیہ السلام تھے، ایک بنی اسرائیل کا صاحب جریج اور تیسرا یوسف علیہ السلام کی گواہی دینے والا بچہ۔ مشاطہ اور اس کی فیملی کی موت کے بعد فرعون نے وعدے کے مطابق ان سب کی ہڈیوں کو اکٹھا کر کے ایک ہی قبر میں دفن کر دیا، اور یہی وہ خوشبو تھی جو بظاہر تو کسی چیز کے جلنے کی تھی، لیکن اللہ نے ان کے ایمان کی مضبوطی اور ایمان کی خاطر قربانی کی بدولت اس خوشبو کو اتنا پراثر بنا دیا تھا کہ وہ خوشبو تمام آسمانوں میں پھیل گئی، اور جس خوشبو کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود معراج کی رات محسوس کیا تھا۔ ان سب نے اس دنیا کی اذیت کا سامنا کیا، لیکن آخرت میں ایک نہ ختم ہونے والی زندگی میں اپنے لیے آرام و سکون حاصل کر لیا جو کبھی بھی ختم نہیں ہوگا۔ سو گائز، اس سٹوری کے بارے میں بالکل کوئی آئیڈیا نہیں تھا، اور ایک چیز مجھے بہت زیادہ عجیب سی لگی کہ جو فرعون، یہ فرعون کی بات انہوں نے کی تھی اس ویڈیو میں، تو وہ فرعون وہی فرعون ہے جس پہ ہم آلریڈی ریئیکشن دے چکے ہیں اور سب لوگ جانتے ہیں، کیونکہ ہم نے یہ دیکھا تھا کہ اس ویڈیو میں بتایا گیا تھا کہ فرعون اس کو بولا جاتا ہے جو وہاں کا راجا ہوتا ہے، ایجپٹ کا I think، ایجپٹ کا راجا ہوتا ہے، اس کو بولا جاتا ہے، مطلب ایک نام دیا جاتا ہے کہ راجا کو ہی فرعون، فرعون مطلب جیسے راجا ویسے فرعون۔ ہاں تو لائک اگر یہ ضرور بتانا کہ کون سے فرعون کی بات کریں، یہ نارمل کوئی راجا ہے وہاں کی، اس کی بات ہو رہی ہے یا اس کی، بٹ جو بھی ہے، جو
मेन अगर हम स्टोरी की बात करें, बट गाइस सच में वो बहुत बहुत मेरे बहुत को कोई आइडिया शॉकिंग नहीं है। था, सच बताऊं मुझे तो ये लग रहा था, आई थिंक मिराज क्योंकि लिखा हुआ था तो मुझे लग रहा था शायद जब वो कुछ मिराज पे हाँ गए थे तो शायद ऐसी कोई खुशबू खुशबू से आई होगी, रिलेटेड बात हाँ उस वैसी होगी, बट ये स्टोरी तो बिल्कुल भी नहीं बिल्कुल सोची भी थी। नहीं, एंड जब मैं ये हाँ सुन रही थी सच में गाइस गूज़बम्प्स गूज़बम्प्स आ आ रहे गए थे थे। यार सच में, क्योंकि जिस तरह से उन्होंने बोला कि लाइक एक बहुत मतलब एक डिफरेंट थी। मदर के लिए ऑब्वियसली उनकी फैमिली बहुत बड़ी हाँ। होती है, बड़ी चीज होती है और सबके लिए होती है, बट वही है ना, उस उनके सामने उनके बच्चे उनके हस्बैंड सबको साथ सामने ही सामने जलाया जा रहा है, तो वो चीज बहुत बहुत भयानक बहुत डरावनी बट होगी। सच में गाइस मेरे को तो मैंने बिल्कुल भी नहीं सोचा था कि ये स्टोरी होगी। And हाँ आप यकीन नहीं मानोगे, जब हम सुन रहे थे ना हमें सच में डर भी लग रहा डर था भी लग रहा था कि कि ये सीरियस, स्टोरी कोई आइडिया ही नहीं था क्योंकि ऐसा कुछ होगा वीडियो हाँ में। और जिस तरह उस फिरौन ने उनके साथ ऐसा किया, ये तो बहुत बहुत हाँ गलत बहुत किया। बहुत गलत। बट ये है जैसे इस वीडियो में जैसे ये बता रहे थे कि लाइक हमने मिराज मिराज की भी हमने बहुत सारी लाइक वीडियोस वीडियोस देखी देखी हैं हैं। और हमने पूरा सब कुछ हमें पता है, बट ये खुशबू वाली जो चीज थी, हम्म। ये ना तो किसी वीडियो में मेंशन किया गया था, इस हाँ वीडियो में प्रॉपर स्टोरी बताई गई है, तो बहुत न्यू चीज फर्स्ट हमें टाइम पता हमने चली है। सुना। बहुत अलग वीडियो थी। आप लोग बताना आप लोगों को ये वीडियो कैसी लगी और रिएक्शन कैसा लगा। और गाइज आपके पास भी कोई ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो हो जो हमें ना पता हो तो प्लीज हमें रेकमेंड करना, हम जरूर उस पर रिएक्शन देंगे। और बताना रिएक्शन कैसा लगा और वीडियो कैसी लगी। अगर अच्छी लगी तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करना। और गाइज प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ भी वीडियो चैनल शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।